अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त रात के कोई 11:30 बजे हैं और आप बरकत आपसे मुखातिब है। ये टाइम बताना इसलिए ज़रूरी है चूंकि खबर है मिडिल ईस्ट से और ये खबर है ट्रंप चाचा के हवाले से। अब ये जो चाचा है नाज़रीन, ये बाथरूम जाते हुए इसे को टक्कर लगी है, ये बंदा सठाया हुआ है, ये बंदा पागल हो गया है और ये बंदा इसके जो दिमाग के न्यूरॉन्स हैं, जो कीड़े हैं नाज़रीन, वो ठीक से काम नहीं कर रहे। लोगों के कीड़े ऐसे ऐसे फंक्शन करते हैं, इसके कीड़े ऐसे ऐसे फंक्शन कर रहे हैं। बहरहाल जोक से बात, बहरहाल नाज़रीन मिडिल ईस्ट से मशरक वस्ता से खबर यह है कि यूएई मुत्तहदा अरब अमारात के शेखों की नाज़रीन नींद गायब हो गई है। अभी भी वहां पर अलार्म बज रहे हैं और बार बार अलर्ट आ रहा है, बार बार हर घंटे अलर्ट आ रहा है कि ईरान की जानिब से बैलिस्टिक मिसाइल्स आ रहे हैं, क्रूज मिसाइल्स आ रहे हैं, ईरान की जानिब से ड्रोन आ रहे हैं। तो ईरान ने मुत्तहदा अरब अमारात को नाज़रीन बिल्कुल सेके के ऊपर बैठाया हुआ है। वो लगातार यूएई को वो तड़का लगाए जा रहे हैं। तो वो जो दुबई के बीचेस थे, वो जो शारजा, वो सारी कहानियां, बीचेस, स्विमिंग पूल्स, तैराकी, बड़ी बड़ी लंबी लंबी गाड़ियां, चमचमाती हुई बिल्डिंगें नाज़रीन, वो सारी इस वक्त बिल्कुल धुंधली हो गई हैं और शेख नींद के लिए भाग रहे हैं आगे पीछे कि भाई किसी तरह से हमें नींद आ जाए। मुत्तहदा अरब अमारात नाज़रीन यूएई वो मुल्क है जिसने अमेरिका और उसके चमचे का पिट्ठू बनने का फैसला किया और बाकायदा से पब्लिकली ये स्टेटमेंट दी कि ईरान को न्यूट्रलाइज करें, ईरान को इतना मारें या इतनी तबाही वहां पर फैला दें कि अगले 40-50 या 4-5 दहाइयों तक ईरानी सर ना उठा सके। ये वही मुत्तहदा अरब अमारात है नाज़रीन जिसने पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया। ये वही मुत्तहदा अरब अमारात है नाज़रीन जिसने मेरे पाकिस्तानियों को, गरीब मिस्किनों को, बेचारे बेचारे पीछे जमीनें बेचकर, अपनी गाड़ियां बेचकर, अपनी जवानियां न जाकर इन्होंने नाज़रीन वहां पर खर्च की। आज मैं जॉन हुसैन का इंटरव्यू कर रहा था, वो ये बता रहे कि भाई पाकिस्तानियों को पकड़ रहे हैं, उन्हें डिटेंशन सेंटर्स के अंदर रख रहे हैं और पूरे दिन में 24 घंटों में एक अंडा और एक कप चाय का उन बेचारों को देते हैं। ये वही मुत्तहदा अरब अमारात है नाज़रीन जिसने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान को कहा कि हमारे $3.5 अरब वापस दो, $3.5 अरब वापस दो, जो देने नहीं चाहिए थे। क्या ना जाए, हैं कोई नहीं भाई, 100 रुपया करके देंगे, नहीं है भाई, जब होंगे देंगे, नहीं तो तू जिरगा कर, ट्रंप को बुला और जिरगा कर दे, यानी जो मर्जी करना है करो, बहरहाल देने नहीं चाहिए थे। और ये वही मुत्तहदा अरब अमारात है जिसके इत्तेहाद एयरलाइंस ने नाज़रीन 15 पाकिस्तानियों को 24 घंटों का टाइम दिया, नौकरी से टर्मिनेट किया और 24 घंटों का टाइम दिया कि मुत्तहदा अरब अमारात छोड़ दो। इसी मुत्तहदा अरब, इन्हीं शेखों की नाज़रीन जो एयरलाइंस हैं, ये पीआईए के इंजीनियर्स ने जाकर बना कर दी। पीआईए ने फैसिलिटी, पीआईए ने इन्हें खड़ा किया, पीआईए ने इन्हें हवाओं में तैरना या उड़ना सिखाया और ये पाकिस्तानियों को नाज़रीन इन्होंने 24 घंटों का टाइम दिया कि खिसको, यहां से निकलो। उसकी वजह यह है कि यूएई ये समझ रहा है कि उसकी जो बका है या जो उसकी सेफ्टी है या जो उसका बिजनेस है या कारोबार है, जो काला धन वहां पर आना है, वो ज्यादा बेहतर हो जाएगा जब वो अमेरिका या फिर उसके चमचे के साथ ज्यादा टो करेगा। दैट्स वाई अमेरिका और उसका जो जो इजराइल है नाज़रीन, उसकी वजह से इसका रवैया पाकिस्तान की तरफ खराब, और दैट्स वाई वो बार बार ईरानी जो माफ कीजिएगा, ईरानी नहीं, इंडियन लॉबी को बैक भी कर रहा है। ईरानी लॉबीज बाकायदा से वहां पर नजर भी आ रहा है, उनका रोल भी नजर आ रहा है, लिहाजा वो इस तरह का जहर पाकिस्तानियों के खिलाफ कर रहे हैं। तो यूएई मुत्तहदा अरब अमारात नाज़रीन ना सिर्फ 19 प्रोजेक्टाइल ने जाकर कल हिट किया था, बल्कि अभी जो खबरें आ रही हैं वो खबरें ये हैं कि बार बार इंटरसेप्टर्स ऑन हैं और वहां पर मिसाइल जा रहे हैं और सारी चीजें जा रही हैं। अब नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रंप ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और ट्रंप प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये कह रहे हैं कि भाईजान, मैंने इनकी मिलिट्री को वाइप आउट कर दिया है, मैंने इनकी नेवी को बर्बाद कर दिया, मैंने इनकी सारी लीडरशिप को मार दिया। सवाल यह है कि चाचा वो नाला खुला, छोड़ इधर उधर की बातें, मैं कहां कहां से गुजर गया, गमे आशिकी तेरा शुक्रिया, छोड़ इन बातों को। ये बता कि भाई नाला खुला या नाला नहीं खुला, आपने हरमुज खुली या आपने हरमुज नहीं खुली। आज जो उनके डिफेंस सेक्रेटरी हैं पैट हेग्सेट, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पीटर ब्रांड हेग्सेट ने, उसने भी आकर कहा कि हमने वाइप आउट कर दिया, हमने इंज कर दी, हमने उंज कर दी था। सवाल ये है, जो अमेरिकन रिपोर्टर पूछ रहे हैं कि आपने हार्मुज का क्या बना, स्टेट ऑफ हार्मुज खुली या स्टेट ऑफ हार्मुज नहीं खुली। 24 घंटे नाज़रीन गुजर चुके हैं। अमेरिका का जो प्रोजेक्ट फ्रीडम था कि हम यहां से कश्तियों को निकालेंगे, हम यहां से बहरी जहाजों को निकालेंगे, 2000 के करीब नाज़रीन बहरी जहाजें, एक दाना भी वहां से नहीं गुजरा, एक बहरी जहाज भी। 24 घंटों के बाद ट्रंप जो कह रहा है कि मैंने मिलिट्री तबाह कर दी, फौज बर्बाद कर दी, लीडरशिप को मार दिया, मैंने तबाही फैला दी है, मेरा कंट्रोल है वहां पर फिजाओं में भी, मेरा कंट्रोल है समुद्रों में भी, मेरा कंट्रोल ऑन ग्राउंड भी है, एक जहाज भी, एक बहरी जहाज भी नाज़रीन वहां से नहीं गुजरा 24 घंटों के अंदर। अब नाज़रीन ईरान की जो आईआरजीसी है, ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं, उन्होंने बाकायदा से एक प्रेस रिलीज जारी की है, बल्कि उन्होंने एक वार्निंग दी है। उन्होंने कहा कि हम आखिरी दफा आप सबको बताना चाहते हैं, यानी जो बहरी जहाज वहां पर मौजूद है उन्हें बताना चाहते हैं कि आपके पास अपने हार्मुज से गुजरने का सिर्फ एक रास्ता है, और वो रास्ता वो है जो कॉरिडोर हम आपको देंगे, यानी जो रास्ता हम तय करेंगे, हमारी उंगली पकड़कर आपने अपने हार्मुज में से ऐसे करके गुजरना है। दैट्स इट। गाना गाते हुए, सीटियां मारते हुए, हमारी उंगली पकड़कर आपने अपने हार्मुज से यहां से गुजरना है। अगर किसी ने भी जुर्रत की या हिम्मत की हमारे बताए हुए कॉरिडोर के बगैर गुजरने की, तो भाई हम एक्शन लेंगे और वो एक्शन तुम लोग बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। अब नाज़रीन खाली इन अल्फाज को ही सुने तो क्या आपका बहरी जहाज इस वक्त अगर आपने हार्मुज की दूसरी तरफ फंसा हुआ हो और आप खुद बैठे हुए हो,
تو کیا آپ فیصلہ کریں گے کہ آپ اپنا بحری جہاز لے کر وہاں سے گزریں؟ آپ جرت کریں گے، ہمت کریں گے؟ میرا بحری جہاز ناظرین وہاں پر پھنسا ہوا ہو تو میں تو بھائی نیند کی گولیاں کھا کر میں کہوں جائے بھاڑ میں ٹریڈ، جائے بھاڑ میں تیل، میں بھائی پاگل ہوں کہ ٹرمپ کی باتوں میں آ کر جا کر اپنے اوپر فائر مرواؤں؟ لہٰذا جہاز وہاں سے نہیں گزریں گے اور نہ ہی کوئی جرت کر، بلکہ کل الجزیرہ نے انٹرویوز کیے بہت سارے شخصیات کے لوگوں کے جن کے جو بحری جہازوں کے کروز ہیں، انہوں نے کہا بھائی ہمیں ہیرو بننے کا کوئی شوق نہیں ہے، لہٰذا ہم یہاں سے نہیں گزریں گے۔ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ایک کوریڈور بنائیں گے، یعنی کہ 100 کے قریب امریکن لڑاکا طیارہ ہواؤں میں ہوں گے، ان کے ڈسٹرائرز بھی وہاں پر موجود ہوں گے، لہذا ہم ایک کوریڈور بنائیں گے جس کی ایریل مانیٹرنگ کی جا رہی ہوگی، جس کی سی کے ذریعے مانیٹرنگ کی جا رہی ہوگی، جس کو ہر طرف سے مانیٹر کیا جائے گا، اور اس کوریڈور کے بیچ میں سے یہ جہاز گزریں گے، یہ بحری جہاز گزریں گے۔ دیکھیں ایک چیز ناظرین جسے دنیا ابھی تک سمجھ نہیں پا رہی کہ یہ جو آبِ ہرمز ہے، اسٹریٹ آف ہرمز ہے، اس کے اوپر صرف ایران کی پریزنس نہیں ہے، ان پانیوں کے نیچے ایران کی پریزنس ہے، ان پانیوں کے نیچے انہوں نے مائنز بچھائی ہوئی ہیں، ان پانیوں کے نیچے ان کے پاس انڈر واٹر ڈرونز موجود ہیں، ان کے پاس سب مرینز موجود ہیں، لہذا پانیوں کی تہوں میں بھی ایرانیوں کی پریزنس ہے، وہ موجود ہیں۔ بلکہ آج میں دیکھ رہا تھا یہ IRGC کی ایک اہم ترین شخصیت کا بیان آیا، انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے پاس ایسے میزائل موجود ہیں کہ جو ہوا میں جاتے ہوئے سپلٹ کر جاتے ہیں اور پھر 80 ان میں سے بوم نکلتے ہیں، یعنی کہ وہ 80 حصوں میں میزائل ہمارا تقسیم ہو جاتا ہے اور پھر وہ 80 ڈیفرنٹ ٹارگیٹس کو جا کر ہٹ کرتا ہے۔ یعنی اگر 10 میزائل ایسے ایران مارتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 800 مختلف حصوں میں وہ سپلٹ ہو کر مختلف جگہوں کے اوپر مختلف نشانوں کے اوپر پریسیجن کے ساتھ ٹارگیٹ کریں گے۔ یہ پوزیشن ہے اس وقت ایران کی۔ ٹرمپ اور جو ان کے ڈیفنس سیکرٹری ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے اچھا پھر ایک اور خبر آئی ہے، یہ ایکزیس نے ناظرین خبر دی ہے۔ ایکزیس کے مطابق وائٹ ہاؤس کی ایک اہم ترین شخصیت نے ایران کے ساتھ کمیونیکیشن کی، بات چیت کی، اور انہیں کہا کہ بھائی آبِ ہرمز کو ہم کھلوانے آ رہے ہیں، لہذا آپ لوگ کسی بھی طرح کا کوئی بھی آپریشن آبِ ہرمز میں نہیں کریں گے، لہذا ہمیں کوئی نہ کوئی سیف ایگزٹ دیں۔ اس کے باوجود ناظرین انہوں نے متحدہ عرب امارات کو ہٹ کیا، اس کے باوجود انہوں نے امریکن ڈسٹرائرز کے اوپر فائرنگ کی، انہیں میزائل داغے، اور یہ بات سمجھے ناظرین ایران اس جنگ کی قیمت کو بڑھا رہا ہے۔ یہ جو UAE کے اوپر اٹیکس ہیں یہ قیمت بڑھائی جا رہی ہے، یہ قیمت میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ ایران تبھی امریکہ کو پھنسا سکتا ہے، دیکھیں امریکہ بلاکیڈ ختم نہیں کرے گا، امریکہ کی ملٹری ختم نہیں ہوگی، امریکہ کے ہتھیار ختم نہیں ہوں گے، ایران ایک ہی چیز سے امریکہ کو پھنسا سکتا ہے اور اسی میں پھنسایا ہوا ہے کہ وہ اس جنگ کی قیمت کو بڑھائے، اس جنگ کی پرائس کو بڑھائے، اور جنگ کی پرائس صرف امریکہ کے لیے نہیں بڑھے گی، پوری دنیا کے لیے بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تیل کی پرائسز جو فلیکچویٹ ہو رہی ہیں، میں اور آپ بھی 400 روپے پر لیٹر میں تیل خریدتے ہیں، میں اور آپ بھی اس کی تپش محسوس کر رہے ہیں، میں بھی اور آپ بھی جو تربوز خریدتے ہیں ناظرین، وہ اس میں ڈیزل کی جو کاسٹ آ رہی ہے وہ ہم سب کو مہنگا پڑ رہا ہے، لہذا جو 25-30 روپے کا کلو ہونا چاہیے میرے خیال میں 70-80 روپے کا ہے، لہذا ان کی پرائسز میں ناظرین جو اضافہ ہو رہا ہے، اور ایران اس پرائس کو بار بار امریکہ کے لیے ناظرین بڑھائے جا رہے ہیں اور امریکہ کے لیے ناظرین اوپر کیے جا رہے ہیں۔ اسی دوران ناظرین ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر آتی ہے، خبر یہ ہے کہ ایک امریکی جہاز ہے اور اس جہاز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ C-135 یہ جہاز ناظرین آبِ ہرمز کے اوپر اڑ رہا تھا، یہ ری فیولنگ ٹینکر ہے، یعنی یہ وہ جہاز ہے جس کے 4 انجنز ہیں، یہ وہ جہاز ہے جو کہ ایک خاص ٹیکنالوجی کے ساتھ بنائے جاتے ہیں، ان کی ایک اسپیشل ان کے اوپر ٹیکنالوجی باقاعدہ سے فٹ ہوتی ہے۔ یہ جہاز ناظرین آبِ ہرمز کے اوپر آتا ہے، گول گول ایسے شرلے کی طرح چکر کھانا شروع کر دیتا ہے اور پھر غائب ہو جاتا ہے۔ ابھی تک نہ امریکنز کچھ بتا رہے ہیں، نہ ایرانینز کچھ بتا رہے ہیں، نہ ویسٹ کچھ بتا رہا ہے، وہ جہاز ابھی تک نہیں ملا، اس کے اندر 2 کرو ممبرز تھے، ان کے بارے میں بھی کوئی خبر نہیں ہے، ان کے بارے میں بھی کوئی اطلاع نہیں، جہاز کریش بھی نہیں ہوا، تو پھر جہاز کدھر گیا؟ جہاز بلی کھا گئی، جہاز مسٹر انڈیا بن گیا، نوبڈی نوز جہاز وہاں سے کدھر گیا، اس کے بارے میں ناظرین کوئی خبر نہیں ہے، اس کے بارے میں کوئی ابھی تک اطلاعات نہیں ہے۔ خبر یہ ہے ناظرین جو ایک اور انٹرسٹنگ ہے، عباس آراغچی آج رات کو چائنا جا رہے ہیں، ایران کے فارن منسٹر، ہائیلی ریپیوٹڈ شخصیت، 4 دہائیوں کا ڈپلومیٹک تجربہ، PhD ان پولیٹیکل تھاٹس، ماسٹرز ان کا انٹرنیشنل ریلیشنز میں، یہ چائنا جا رہے ہیں۔ یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ چائنا قابل قبول کر ہی نہیں سکتا کہ امریکن پریزنس یا افغانستان کے اندر ہو یا ایران کے اندر، یہ چائنا کی سپر پاور کے لیے خطرہ ہے، یہ چائنا کی مزید میسو ایمرجنس کے لیے خطرہ ہے، اور چائنا کا فٹ پرنٹ ناظرین ہم نے پاکستان میں بھی دیکھا تھا، آپریشن بنیان المرصوص میں J-10C چائنیز تھے، اور ہم ناظرین ایران کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں، لہذا چائنا کبھی بھی امریکہ کو یہاں پر نہیں آنے دے گا۔ ڈونلڈ جے ٹرمپ نے چائنا جانا ہے 14 مئی کو اس کی شی جن پنگ کے ساتھ میٹنگ ہے، لہذا یہ بڑی ہائی پروفائل میٹنگ ہے، اور یہ بہت بڑی میٹنگ ہے ایک ایسے ٹائم میں ناظرین کہ آبِ ہرمز سے سب سے زیادہ تیل چائنا کا گزرتا ہے، اور وہاں پر امریکہ نے بلاکیڈ لگایا ہوا ہے، ایک ایسے ٹائم میں ناظرین جہاں پر ہم ٹیکنالوجی، چائنیز ٹیکنالوجی کا رول ایرانیوں کے ہاتھوں میں دیکھ رہے ہیں۔
चाइना ने अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर आपने हार्मुज के हवाले से जो करारदाद दी थी उसे भी वीटो किया था। लिहाजा चाइना प्रैक्टिकली इस युद्ध के अंदर, जो इंडियंस कहते हैं, या इस वॉर के अंदर, इस जंग के अंदर, इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर प्रैक्टिकली नादरीन शामिल है। चाइनीज गाना हम वहां पर सुन रहे हैं। 14 तारीख को ट्रंप ने वहां पर जाना है और उससे पहले अब्बास अरागची साहब वहां पर पहुंच रहे हैं। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग, अहम तरीन, सबसे अहम तरीन मीटिंग है जो कि चाइना के अंदर इस वक्त अब्बास अरागची की, शी जिनपिंग की, या फिर उनके जो हम मनसब हैं उनके साथ मीटिंग और अहम तरीन मीटिंग होने वाली है। और एक ऐसे टाइम में कि डोनाल्ड जे ट्रंप ने भी अमेरिका के अंदर जाना है। लिहाजा सूरत हाल अपना हार्मुज की अभी तक नादरीन खराब है, उसके बारे में कोई इत्तला नहीं है, कोई अपडेट नहीं है, चीजें वहां पर डिस्टर्ब हैं, खराब हैं। ख्याल रखिएगा नादरीन, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।